खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के बाद पाकिस्तान में हर तरफ वावीला मचाया जा रहा है कि बलूचिस्तान से गिरफ्तार भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को इमरान खान ने एनआरओ दे दिया। लेकिन अंदर की कहानी जो हमारे बावसूख जराए से हमें मौसूल हो रही है वो किसी और जानिब इशारा कर रही है। अब हमारा सवाल वही है कि क्या कुलभूषण को फांसी होने जा रही है? क्या आईएसआई ने अपना केस ठीक तरह से लड़ा या नहीं लड़ा? क्या इस सारे ड्रामे में नवाज शरीफ ने इंडिया के साथ अंदर ही अंदर मामलात तय किए हैं? नाज़रीन, आज की वीडियो में ऐसे ही हकायक बेनकाब होंगे। बहुत से राजों पर पड़े पर्दे भी आज फाश होंगे कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जहां दुश्मन की सोच खत्म होती है वहां से हमारी फौज और दुनिया की नंबर 1 एजेंसी आईएसआई की सोच शुरू होती है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। तो नाज़रीन ग्रामी, 1 जनवरी 1948 को वजूद में आने वाली इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस यानी आईएसआई अपने महदूद जराए होने के बावजूद आज 2021 में भी दुनिया की नंबर 1 खुफिया एजेंसी मानी जाती है। ऐसी क्या वजह है कि टेक्नोलॉजी के इस दौर में जहां अमेरिका और इसराइल दुनिया में नंबर 1 है, लेकिन इनकी जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद ममलकत खुदादाद की खुफिया एजेंसी दुनिया में नंबर 1 है। ये वो एजेंसी है जिसके बारे में न्यूयॉर्क टाइम्स की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट ने लिखा कि आईएसआई वो वाहिद एजेंसी है जिसने सबसे ज्यादा सीआईए के मुखबरों को डबल एजेंट में कन्वर्ट किया। अब डबल एजेंट क्या है ये आपको आगे चलकर बताया जाएगा। इसके साथ साथ रिपोर्ट में लिखा गया कि आईएसआई ने आज तक सीआईए के किसी मुखबर को गिरफ्तार किया और न ही सजा दी। यहाँ ये सवाल जहन में आता है कि मालूमात होने के बावजूद आईएसआई अमेरिकी मखबरों को कैद करती है और न ही सजा देती है, तो फिर ये नंबर 1 कैसे है? तो इसका जवाब ये है कि आईएसआई पाक फौज के ज़ेरे इंतजाम काम करने वाला इदारा है जिसका डिसिप्लिन दुनिया भर में माना जाता है और वो अपने मुल्क की खातिर अपने इदारे के बारे में भी चेक एंड बैलेंस रखती है। इसकी एक मिसाल पिछले साल की है जब ब्रिगेडियर राजा रिजवान जैसे गद्दारों को इस इदारे ने बाकायदा कोर्ट मार्शल के जरिए कैफरे के दार तक पहुंचाया। इसी के साथ एक और नाम लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल का भी है जिन पर अमेरिका में खुफिया मुलाकातें और गद्दारी साबित होने पर इन्हें मिलिट्री कोर्ट ने बाकायदा सजा सुनाई। लेकिन पाकिस्तान के बाज हल्के इस इदारे को बदनाम करने की कोशिश में इस केस को गलत रंग दे रहे हैं और इस केस में लेफ्टिनेंट जनरल जावेद इकबाल के साथ हमदर्दी जताने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, यहां हम आपसे यही सवाल पूछते हैं कि एक ऐसा इदारा जिसकी तारीफ अमेरिका जैसा मुल्क करे और हरीफ होने के बावजूद इसकी काबिलियत को सराहे, तो क्या उसकी अदालत अपने ही मुलाजिम जो जनरल रैंक का हो उसे बगैर किसी वजह के सजा दे सकती है? हरगिज नहीं। हमारी इस बात का मकसद ये है कि सुनी सुनाई बात पर ध्यान देने की बजाय हकीकत पर गौर करना चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ आपको बताते चले कि डबल एजेंट का मतलब ये होता है कि एजेंसी अपने दुश्मन के मुखबर को जान लेती है और उसे महसूस कराए बगैर वही डिस इन्फॉर्मेशन देती है जो हमारे मुल्क के मुफाद में होती है। अब जरा कुलभूषण के मामले पर चलते हैं। इस मामले पर आजकल मुस्लिम लीग नून की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान पर यह इल्जाम लगाया जा रहा है कि उन्होंने भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को एनआरओ दे दिया है। तो दोस्तों, ये मामला शुरू हुआ पार्लियामान के मुश्तरका इजलास से जिसमें हुकूमत ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक देने और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से इंतखाबात कराने समेत मुतअद्दिद बिल मंजूर कराए। तो इसमें एक बिल कुलभूषण यादव को अपील का हक देने का भी था। अब हुकूमत को भारतीय जासूस को अपील का हक देने के लिए कानून मंजूर कराने की जरूरत क्यों पेश आई? इस कानून से भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को क्या फायदा हो सकता है? क्या इस कानून के बाद कुलभूषण की सजा माफ हो सकेगी या फिर तख्तादारी भारतीय जासूस का मुकद्दर बनेगा? एक बार फिर बढ़ने वाली इल्जाम तराशी का मकसद क्या है? दोस्तों, इस पर हम आगे चलकर तफसीली बात करेंगे। पहले हम आपको बताते हैं कि भारतीय जासूस कुलभूषण पाकिस्तान कब आया और कैसे पकड़ा गया। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान की सरहद अबूर करने की कोशिश के दौरान 3 मार्च 2016 को भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की पाक फौज के हाथों गिरफ्तारी के बाद ये खबर पाक भारत सरहद के दोनों अतराफ में रिहाइश पजीर करोड़ों अफराद के दरमियान मौजूद बहस बन गई। पाक फौज ने इस गिरफ्तारी को भारतीय मदाखलत का सबूत करार दिया, जिसके बाद भारत के मुतजाद दावे, जवाबी इल्जामात, एतराफी बयान, जासूसी करने पर कुलभूषण यादव का फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल और तखरीब कारी की दफात के वाकयात रूनुमा हुए और फिर ये केस बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ में जा पहुंचा।
بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو خفیہ ایجنسی ریسرچ اینڈ انالیسس ونگ یعنی را کا جاسوس تھا، جو حسین مبارک پٹیل کے جعلی نام سے کام کرتا تھا۔ اسے 3 مارچ 2016 کو بلوچستان کے علاقے ماشکیل سے ایک آپریشن کے دوران گرفتار کیا گیا۔ 25 مارچ 2016 کو ISPR کی جانب سے جاری ایک بیان میں کلبھوشن یادو نے بتایا کہ وہ بھارتی بحریہ کا حاضر سروس افسر ہے۔ 12 اپریل 2016 کو پاکستان میں کلبھوشن کے خلاف کوئٹہ کے محکمہ CTD میں پہلا مقدمہ درج کیا گیا، جس کے بعد بھارتی جاسوس کے خلاف ابتدائی تحقیقات شروع کی گئی۔ 10 اپریل 2017 کو کلبھوشن کا کورٹ مارشل کیا گیا اور فوجی عدالت نے اسے جاسوسی کے الزام میں سزا موت سنائی۔ مئی 2017 میں بھارت نے پاکستان کے فیصلے کے خلاف عالمی عدالت انصاف سے رجوع کیا اور کلبھوشن یادو کیس میں ویانا کنونشن کی خلاف ورزی کا الزام عائد کیا، جس پر عالمی عدالت انصاف نے پاکستان میں کلبھوشن کی سزائے موت پر عالمی عدالت کی جانب سے حتمی فیصلہ سنائے جانے تک عمل درآمد روک دیا۔ 22 جون 2017 کو کلبھوشن کا بیان جاری کیا گیا، جس میں اس نے تخریب کار سرگرمیاں کرنے کا اعتراف کیا اور سزائے موت پر پاک فوج کے سالار اعلیٰ جنرل قمر جاوید باجوہ سے رحم کی اپیل کی۔ ناظرین گرامی، پلوامہ حملے کے بعد پاکستان اور بھارت کے مابین ہونے والے باقاعدہ جھڑپ کے بعد عالمی عدالت انصاف نے کلبھوشن کے مقدمے کی سماعت کا آغاز کیا تھا، جس میں بھارت نے اعلیٰ عدالت سے استدعا کی کہ کلبھوشن کے خلاف سزا کو مسترد کیا جائے۔ ICJ میں زیر سماعت کلبھوشن یادو کیس میں بھارت کلبھوشن یادو کی رہائی کے اپنے ہی مطالبے سے دستبردار ہو گیا۔ اب ہم آتے ہیں اس معاملے کی طرف کہ کیا واقعی تحریک انصاف کی حکومت اور عمران خان نے بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کو NRO دیا؟ تو اس کا انتہائی مختصر اور آسان جواب یقیناً نہیں ہے، کیونکہ پوری قوم جانتی ہے کہ کلبھوشن کو فوجی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیل کا حق دینا حکومت کی نہیں ریاست کی مجبوری تھی، کیونکہ اگر ایسا نہ کیا جاتا تو پاکستان پر عالمی عدالت انصاف کے فیصلے کی توہین کی تلوار چل جاتی اور عالمی پابندیاں لگنے کا اندیشہ ہوتا۔ ویسے ہی پاکستان بھارتی سازشوں کے باعث FATF کی گرے لسٹ میں ہے اور بلیک لسٹ کی تلوار سر پر مسلسل لٹکی ہوئی ہے۔ دوستو، ہماری ایجنسیوں اور پاک فوج نے جس طرح مشکلات کا مقابلہ کرتے ہوئے کلبھوشن یادو کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ گرفتار کیا، لیکن دوسری جانب اس وقت کی مسلم لیگ نون کی حکومت نے اس معاملے کو ابتدا سے ہی مس ہینڈل کیا۔ پاکستانی تجزیہ کار، اپوزیشن قائدین اور صحافی چیختے چلاتے رہے ہیں کہ ہمیں عالمی عدالت انصاف یعنی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی جوڈکشن تسلیم نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ماضی میں بھارت بھی 2 کیسز میں ایسا کر چکا ہے۔ لیکن اپنے گھر پر چائے فروش مودی کی دعوتیں کرنے اور بھارتی بزنس مینوں سے ملاقات کرنے والے وزیر اعظم نواز شریف نے ان مشوروں پر عمل کرنا تو دور، مشاورت تک کرنے کی زحمت نہیں کی، اور پاکستان نے عالمی عدالت کی نہ صرف جوڈکشن کو تسلیم کیا بلکہ اس کا فیصلہ ماننا بھی پاکستان کی مجبوری بن گیا۔ نہ میاں نواز شریف عالمی عدالت کو تسلیم کرتے، نہ وہ یہ فیصلہ دیتی، نہ پاکستان کو قانون سازی کرنی پڑتی۔ پیارے ساتھیوں، کلبھوشن کی گرفتاری کے بعد 10 ماہ تک میاں نواز شریف کی حکومت اس اہم کامیابی پر خاموش رہی، حالانکہ پاک فوج اور اس کی انٹیلیجنس ایجنسی نے دن رات محنت کر کے کلبھوشن یادو کو گرفتار کیا تھا۔ میاں نواز شریف جب ستمبر 2016 میں اقوام متحدہ جنرل اسمبلی میں خطاب کی خاطر تشریف لے گئے تو کلبھوشن کے معاملے پر خاموش رہے، حالانکہ یہ بھارت کی پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی گھناؤنی سازشوں کو بے نقاب کرنے کا بہترین موقع تھا۔ سونے پہ سہاگا یہ کہ وزیر اعظم کے مشیر برائے امور خارجہ جناب سرتاج عزیز نے پارلیمان کی سینٹ کے مکمل چیمبر سے خطاب کے دوران دسمبر 2016 میں انکشاف کیا تھا کہ کلبھوشن یادو کے خلاف دستاویز محض بیانات پر مشتمل ہے اور حتمی ثبوت سے آری ہے۔ بھارتی میڈیا جب بھی اپنے ٹاک شو پہ کلبھوشن یادو کے کیس پہ بحث و مباحثے کی خاطر پاکستانی شرکا کو دعوت دیتا ہے تو سرتاج عزیز کا مذکورہ بالا بیان ان کے منہ پر تھپڑ کی مانند مارتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود اب مسلم لیگ نون کی جانب سے چور مچائے شور کے مصداق سب سے زیادہ شور مچایا جا رہا ہے کہ عمران خان نے کلبھوشن یادو کو NRO دیا، تو جناب کلبھوشن یادو کو اگر نئے قانون کے تحت اپیل کا حق مل بھی گیا تو اس سے کوئی خاص فائدہ اسے پہنچنے والا نہیں ہے، کیونکہ کمانڈر کلبھوشن نے اپیل پاکستانی عدالتوں میں ہی کرنی ہے اور ثبوت و شواہد بھی پاکستانی حکام نہیں پیش کرنے ہیں۔ تو اس تمام تر صورتحال میں یہاں جو فضا بنائی جا رہی ہے کہ کلبھوشن کو NRO دے دیا گیا ہے، یہ محض ایک پراپوگنڈا ہے، بلکہ دوستو اس قانون کے بعد
तो कलभूषण की सजाए मौत की राह में मौजूद सबसे बड़ी रुकावट भी दूर हो गई है और अब जल्द ही इसकी अपील का फैसला होगा और इसके बाद भारतीय जासूस कलभूषण को तख्ते-ए-दार पर लटकाकर न सिर्फ इंसाफ का बोलबाला किया जाएगा बल्कि पाकिस्तान के दुश्मनों के लिए दो टोक पैगाम भी होगा कि दिफाए वतन पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा और न ही मादरे वतन की जानिब मैली आंख से देखने वालों को बख्शा जाएगा।